कभी कभी कुछ चीज़ें जो हमारे लिए बिल्कुल आम और बेकार सी होती हैं, दूसरों लोगों के लिए वही जान से ज़्यादा अजीज होती हैं। ऐसे ही एक चीज़ का अंदाज़ा मुझे वह उस वक्त वहाँ जब मैं खुद सऊदी अरब गई और अरब औरतों को खुद यह करती अपनी आंखों से देखा, मेरे तो होश उड़ गए। मेरा नाम हिना है। मेरी शादी एक ऐसे इंसान से हुई थी जो सऊदी अरब में सालों से नौकरी कर रहा था, और शादी के लिए वह कुछ दिनों के लिए आया था, और यह रिश्ता एक जानने वाले ने करवाया था, और मेरा पति मेरे लिए बिल्कुल अनजान था। मेरी शादी को हफ्ता भी नहीं गुजरा था और मेरे शौहर ने मुझे उसका सामान पैक करने को बोल दिया, क्योंकि उसकी वापसी का वक्त आ गया था। उसे वापस से सऊदी अरब जाना था, और यह सुनकर मैं रोने लगी थी। अभी तो हमारी शादी को हफ्ता भी नहीं गुजरा था और जैन वापस जाने की बात कर रहे हैं। मैंने अपने पति जैन से कहा कि मैं उसके बगैर अकेली कैसे रहूंगी। हमने तो एक दूसरे को ठीक तरह से जाना भी नहीं था। मैं अपनी जिंदगी अपने पति के साथ ही गुजारना चाहती हूँ। और मेरी बात सुनकर वह कहने लगे कि मजबूरी है, मेरे मेरी वहाँ नौकरी है और मैं ज़्यादा अरसा यहाँ नहीं रुक सकता, वरना मेरी नौकरी खतरे में पड़ जाएगी। वैसे तो 1 महीने की छुट्टियां पर आया था, लेकिन कंपनी ने अचानक ही उसकी छुट्टियां कैंसिल करके उसे वापस बुला लिया था। यह सुनकर मेरी आंखें नम हो गई थी और मुझे गुस्सा भी आ रहा था। एक परदेसी से शादी करना बहुत ही मुश्किल काम है, इस बात का एहसास मुझे आज हो रहा था। मुझे सामान बांधने के लिए कहा कर जैन बाजार चले गए और कोई 10 किलो से भी ज्यादा फिटकरी खरीद कर लाए और कहने लगे, इसे भी मेरे सामान में रख दो। इतनी सारी फिटकरी देखकर मैं हैरान हो गई और मैंने कहा कि आप वहां जाकर इसका क्या करेंगे? यह तो बहुत सारी है, इसे तो आपके सामान का वजन भी बढ़ जाएगा और ऊपर से पैसे भी भरने पड़ेंगे। क्या वहाँ भी हमारे इलाके की तरह पानी गंदा आता है? मैंने अपने समझ के हिसाब से बात की थी, क्योंकि मम्मी मेरी अम्मी हमेशा ही पानी के कूलर के पानी में फिटकरी डाला करती थी और ये पानी बिल्कुल साफ हो जाया करता था। मेरी बात सुनकर जैन हंस हंस पड़े और कहने लगे, यह तुम्हारे इलाकों में पानी साफ करने के लिए इस्तेमाल की जाती है, पर वहाँ तो एकदम पानी साफ आता है। सऊदी औरतें इसका कुछ और ही इस्तेमाल करती हैं, जो मुझे नहीं पता है कि, लेकिन मुझे यह मालूम है कि वहाँ इसके बहुत अहमियत है। सऊदी औरतें फिटकरी को खरीदने के लिए तड़पती हैं। हर सऊदी औरतों के यह घर यह लाजमी मौजूद होती है। मैं जब भी जाता हूँ वापिस फिटकरी जरूर लेकर जाता हूँ। जैन की बात सुनकर मैं हैरान रह गई थी। यहाँ तो हर दुकान पर ही फिटकरी आम तौर पर मिल जाती है, लेकिन उस वक्त मेरा मामला फिटकरी नहीं बल्कि जैन की जुदाई भी थी। मैंने उनके सामान में फिटकरी रख दी थी। मैंने रोते हुए उससे कहा, जितनी जल्दी मुमकिन हो सके वह मुझे अपने पास बुला ले। मेरे आंसू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। अभी तो हम दोनों ने अपनी खूबसूरती जिंदगी की शुरुआत की थी और इतनी जल्दी जुदाई का वक्त भी आ गया था। पति के बगैर ससुराल में रहने का सोचकर मुझे परेशानी हो रही थी। मुझे उस तरह रोता वह देखकर जैन कहने लगे, तुम ज्यादा परेशान ना हो, वहां जाकर मैं तुम्हें बुलाने का इंतजाम कर लूंगा। मैं जानती थी कि यह सब झूठे बहाने हैं, लेकिन सिवाय आंसू बहाने के मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था। मेरी सास ने तो मेरे आंसू को भी ड्रामाबाजी करार कर दिया था। उनका कहना था कि वह भी सालों से अपने बेटे की जुदाई बर्दाश्त कर रही है,
خیر جین مجھے چھوڑ کر چلے گئے تھے، لیکن جب بھی ان کا فون آتا میں روز طور قطار روتی۔ ان کی ماں فون پر بھی ان سے میری بے شمار برائیاں کرتی۔ میں ان سب باتوں سے تنگ آ گئی تھی، اور پھر انہوں نے مجھے ایک دن بتایا کہ وہ مجھے اپنے پاس سعودی عرب بلا رہے ہیں۔ وہ ساری کارروائی کر چکے تھے، انہوں نے مجھے کاغذات بھی بھیج دیے تھے۔ یہ سن کر میں خوش ہوئی۔ وہیں میری ساس کے چہرے کا رنگ بدل گیا، لیکن میں نے ان کو نظر انداز کرکے جلدی جانے کی تیاری کی۔ میں نے جین سے پوچھا کہ کیا آپ کے لیے کچھ لے کر آنا ہے؟ جین نے مجھے اپنے ساتھ 15 کلو فٹکری لانے کو کہا۔ یہ سن کر میں حیران ہو گئی۔ کیا ابھی کچھ دنوں پہلے تو آپ 10 کلو فٹکری لے کر گئے تھے؟ 15 کلو فٹکری تو بہت زیادہ ہوتی ہے۔ میرا اپنا سامان بھی اچھا خاصا تھا، اور پھر سے 15 کلو فٹکری رکھنے کی وجہ سے مجھے زیادہ وزن کے پیسے بھرنے پڑیں گے۔ اور میں سوچنے لگی پتہ نہیں اتنی ساری فٹکری کا یہ سعودی عورتیں کیا کرتی ہیں۔ میرے لیے اتنا بھاری سامان سنبھالنا مشکل ہو رہا تھا۔ کچھ ہی گھنٹوں کے سفر کے بعد میں سعودی عرب اپنے پتی کے پاس پہنچ گئی۔ ایئرپورٹ پر جین کو دیکھ کر میری خوشی کی انتہا نہ رہی، مگر میرے پتی نے مجھ سے پہلا سوال یہی پوچھا کہ تم فٹکری لے کر آئی ہو؟ ان کی یہ بات سن کر میرا دل ٹوٹ گیا۔ انہیں مجھ سے زیادہ فٹکری کی فکر تھی، جبکہ میں ان سے ملنے کے لیے بہت ہی بے تاب تھی۔ میں نے خاموشی سے فٹکری نکال کر انہیں دے دی، لیکن نہ جانے وہ کسی کو دے آئے تھے۔ واپسی پر ان کے پاس کافی زیادہ پیسے تھے۔ واپس آ کر وہ مجھ سے بہت معتاب سے پیش آئے تھے۔ اس کے بارے میں سوال پوچھنے کا موقع ہی نہ ملا، اور نہ ہی یاد رہا کہ وہ فٹکری کسے اور کیوں کر آئے ہیں۔ جین کے پیار بھری باتوں میں سب کچھ بھول گئی۔ سچ کہوں تو مجھے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ جین نے مجھے اپنے پاس بلا لیا ہے۔ آنے والے ایک مہینے میں نے اپنے پتی کے ساتھ بہت ہی اچھا وقت گزارا، لیکن ایک مہینے بعد ہی میرے پتی کہنے لگے کہ اب تمہیں میں یہاں نہیں رکھنا چاہتا، میرے لیے یہ ممکن نہیں ہے، تو بہتر ہے کہ تم واپس لوٹ جاؤ۔ جین کی بات سن کر میرے سر پر آسمان گر پڑا۔ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ میری آپ کے بغیر وہاں کیا زندگی گزر ہوگی؟ میں تو اپنے سب رشتے داروں کو کہہ کر آئی ہوں کہ اب میں ہمیشہ کے لیے آپ کے ساتھ رہوں گی، ویسے بھی میں وہاں جا کر کیا کروں گی؟ وہ کہنے لگے کہ یہاں خرچہ بہت زیادہ ہو رہا ہے، اور گھر بھیجنے کے لیے پیسے نہیں بچ رہے ہیں۔ انہیں اپنی امی بہنوں کا خرچہ بھی اٹھانا ہے۔ امی مستقل پیسوں کے لیے تقاضا کرتی رہتی ہیں، اور تمہارے یہاں ہونے سے میرے سارے پیسے یہیں خرچ ہو جاتے ہیں۔ میں نے ناراضگی سے کہا کہ اگر ایسی بات ہے تو میں بھی یہیں کوئی نوکری کر لیتی ہوں، میں اپنا خرچہ خود اٹھا لوں گی، لیکن اب میں واپس نہیں جاؤں گی۔ میں اکیلے وہاں زندگی نہیں گزار سکتی۔ میری بات سن کر جین کہنے لگے تمہیں بھلا کیا کام ملے گا؟ تم کیا نوکری کرو گی؟ بہت سوچنے کے بعد میں نے جین سے کہا مجھے لوگوں کے گھروں کا کام ہی کیوں نہ کرنا پڑے، میں کر لوں گی، مگر واپس نہیں جاؤں گی۔ جین کو میری بات مذاق لگی، لیکن میں نے ارادہ کر لیا تھا کہ میں نوکری کروں۔ پھر میں 15 سالے فلیٹ والوں سے کہہ کر کچھ عربی عورتوں کے گھر میں کام تلاش کر لیا۔ اس ایک مہینے میں میری کافی لوگوں سے جان پہچان ہو گئی تھی، کیونکہ ہم جس جگہ رہتے تھے وہاں زیادہ تر بھارتی فیملی ہی رہتی تھی، اور اس وقت میری جان پہچان میرے کام آئی تھی، تو عربی عورتوں گھر میں کھانا پکانے کے لیے رکھ لیا گیا تھا۔ تو میری بات سن کر وہ حیران رہ گئے اور کہنے لگے تم نے سچ میں کام ڈھونڈ لیا ہے؟ تو میں تمہیں دوسرے کے گھر جا کر کام کرنے کی اجازت نہیں دے سکتا۔ جین نے میری ساری خوشی خاک میں ملا دی۔
थी، लेकिन मैं इतनी आसानी से हार मानने वाली नहीं थी। उनकी बात सुनकर मैं रोने लगी। मेरी आंसुओं ने ही जैन का दिल मौम कर दिया। अब खुद भी मेरे बगैर नहीं रहना चाहते थे। मैं अच्छी तरह जानती थी कि मेरी सास उन पर मुझे वापस भेजने के लिए दबाव डाल रही है, इसलिए वह मजबूरन मुझे वापस भेज रहे हैं। मैंने जानबूझकर इतना रोने का नाटक किया कि जैन ने मुझे काम करने की इजाज़त दे दी। मेरी खुशी का ठिकाना ना रहा, क्योंकि अब मैं वहाँ हमेशा रह सकती थी। मैंने खुशी में जैन को गले लगा लिया और उनकी बाहों में हाथ डालकर मोहब्बत का इजहार किया। अगले दिन जैन दफ्तर जाते हुए कह गए कि अगर तुम्हें काम समझ आया हो तो करना, वरना पहले ही दिन वापिस आ जाना। मैंने उन्हें बेफिक्र कर दिया और उनके जाते ही घर के सारे काम निपटा कर और फिर मेरी पड़ोसन मुझे उन औरतों के घर ले गई। घर क्या थी, आलीशान महल थी। मैं तो देखकर हैरान रह गई कि दोनों ही अरबी औरतें बहुत अच्छी और खुश अखलाक थी। उन्हें उर्दू समझ आती थी, लेकिन बोलनी नहीं आती थी। उन्होंने इशारों से मुझे समझा दिया। मैं उन्हें किस तरह का खाना पका कर दो। पहले ही दिन मैंने बावर्ची खाने में एक अजीब बात देखी। एक दिन बहुत बड़े डब्बे में ढेर सारी फिटकरी के टुकड़े पड़े हुए थे। उसे देखकर मुझे याद आ गया कि मेरे पति और मैं भी इंडिया से इतनी सारी फिटकरी लेकर आई थी। पता नहीं मेरे पति ने उसके साथ क्या किया था। यह अरबी औरतें आखिर इस फिटकरी का क्या करती हैं? लेकिन यह सवाल मैं किस से पूछती, क्योंकि इस घर में मौजूद जितने भी और मुलाजिम थे वह सब अरबी थे। यहाँ इंग्लिश भी किसी को नहीं आती थी और जैन पहले ही बता चुके थे कि उन्हें इस बारे में कुछ पता नहीं थे। अरबी औरतें इसका क्या करती हैं? मैंने सोचने में 2 घंटे में खाना तैयार कर दिया और फिर दूसरी अरबी औरत के घर चली गई। वहाँ भी मैंने बिल्कुल यही चीज़ देखी। उसके बावर्ची खाने में तो पहले वाली से भी ज़्यादा फिटकरी थी कि यह आखिर माजरा क्या है। इंडिया में तो मैंने ऐसा कुछ नहीं देखा था। मुझे खाने पकाते थोड़ी ही देर गुजरी थी कि मेरी दूसरी अरबी मालकिन बावर्ची खाने में आई और उसमें फिटकरी का एक टुकड़ा निकालकर और उसे तेल में भिगोकर एक कोने में ढक कर रख दिया। पता नहीं उसने ऐसा क्यों किया था, मुझे मालूम नहीं हो सका था। इसका अंदाज़ छुपाने वाला था। वह नहीं चाहती थी कि मैं उसकी तरफ देखूं। इस बात पर तो मैं और भी हैरान हुई थी। खैर, मेरा पहला दिन था, बहुत अच्छा गुजरा। मैं दोनों घरों का खाना पकाकर 5 घंटे में ही फारिग हो गई थी और जैन के घर लौटने से पहले ही घर लौट आई थी। खाना पकाने का मुझे हमेशा से ही बहुत शौक था, इसलिए यह काम मुझे बिल्कुल भी भारी मालूम नहीं हुआ। शाम को जैन घर आए तो मुझसे ढेरों सवाल पूछने लगे। मैंने उन्हें बेफिक्र कर दिया कि बहुत अच्छा है और मुझे किसी किस्म की कोई तकलीफ नहीं है। वो चाहे तो मुझे मेरी सारी तनख्वाह अपने घर भेज सकते हैं। मेरी बात पर जैन हल्के से मुस्कुरा दिए। वह जानते थे कि यह सब मैंने उनके साथ रहने के लिए कर रही हूँ। जैन रात के खाने के बाद मुझे घुमाने के लिए बाहर लेकर गए। यह पहली दफ़ा था जब मैं इतनी सुकून से उनके साथ बाहर निकली थी, वरना अब तक मेरी सोच पर यही तलवार लटकी हुई थी कि जैन मुझे वापस भिजवा देंगे। तभी मुझे अपने साथ एक बड़े मॉल में लेकर गए। उसने रंगीन दुनिया में पहुंचकर मैं खुश हो गई। मॉल में बड़ी बड़ी सोने की चीज़ें थी और यहाँ तो हर औरत ही ढेर सारा सोना पहने हुई थी। मैंने कभी भी किसी औरत को खुलेआम इतना सोना पहने नहीं देखा था। मैंने अब तक यही समझा था कि सऊदी अरब में कुछ नहीं होता, लेकिन यह तो बहुत ज़्यादा तरक्की कर गया था और आज पहली बार मैं यह
यह सब देख रही थी तभी मुझे कुछ खरीदारी करवाई और फिर जैन का एक ऑफिस का दोस्त मिल गया, उसके साथ उसकी बीवी भी थी। उन लोगों ने बहुत ही खुशी से हमसे बातें की और जब उन्हें पता चला कि मैं शादी के बाद इंडिया से यहाँ आई हूँ तो उन्होंने हम दोनों को अपने घर अगले दिन रात को खाने पर दावत बुलाया। वह लोग अरबी थे और लेकिन उनको उर्दू भी काफ़ी अच्छी आती थी। उन लोगों के बहुत जिद करने पर जैन ने दावत के लिए हाँ कर दी। मैं इस दावत के लिए बहुत एक्साइटेड थी क्योंकि यह पहली दफ़ा यहाँ आकर किसी के घर दावत पर जा रही थी। अगले दिन मेरे दोनों अरबी औरतों के घर खाना पकाया और वापिस आते ही जल्दी जल्दी तैयार हो गई। जैन कहकर गए थे कि वह जल्दी काम से लौट आएगी और फिर हम दावत के लिए जाएंगे। जैन के आते ही हम दोनों एक दूसरे के साथ उनके दोस्त के घर चले गए। उनके दोस्त और उसकी बीवी ने बहुत ही खुशी से हमारा स्वागत किया। उनका एक छोटा सा प्यारा सा बेटा भी था जिसे देखकर ही मुझे बहुत उस पर प्यार आ गया था। जैन की दोस्त की बीवी का नाम सलमा था। वह बावर्ची खाने में खाने की तैयारी कर रही थी। मैं उसके पास जाकर खड़ी हो गई। मुझे देखकर वह मुस्कुराकर कहने लगी कि भाभी आप बैठ जाइए, मैं बस खाना तैयार करके ही आती हूँ। मैंने उसकी बात को नज़रअंदाज करते हुए उसकी मदद करनी शुरू कर दी, लेकिन उस वक्त मेरी नज़र एक कोने में रखी हुई फिटकरी की थाली पर पड़ गई। एक दफ़ा फिर मेरी दिल में यही सवाल उठ गया था, आखिर यह अरबी औरतें इस फिटकरी का करती क्या हैं। मैंने सोचा कि मैं इस फिटकरी का राज सलमा से पूछती हूँ, मगर सलमा से पूछने में थोड़ी झिझक सी महसूस हो रही थी क्योंकि मेरी अरबी मालकिन ने छुपाने वाले अंदाज में फिटकरी को तेल डालकर रखा था। पता नहीं उसके पीछे कौन सी बात हो सकती थी कि ध्यान खाना पकाने की तरफ था। मुझसे रहा नहीं गया तो मैंने उसी से पूछ लिया कि यह फिटकरी यहाँ क्या और क्यों रखी हुई है और इतनी सारी फिटकरी का क्या करोगी। उनका मेरी बातें सुनकर चेहरे का रंग बदल गया और जल्दी से फिटकरी की थाली उठाकर कपबोर्ड में रख दी। उसका अंदाजा बहुत ही अजीब था। मेरी बात का जवाब देने की बजाय वह खाना लगाने लगी तो मैं भी खामोश हो गई क्योंकि दोबारा पूछना अदब के खिलाफ था। सलमा ने बहुत ही मज़ेदार खाना पकाया था। दावत बहुत ही अच्छी रही। हम उन लोगों से इजाज़त लेकर वापस घर लौट आए थे, लेकिन सारे रास्ते मेरे दिमाग में फिटकरी ही चलती रही थी। जैन ने मेरा गुमसुम का अंदाज़ा देखा तो पूछने लगे, तुम्हें क्या हुआ है। मैंने जैन को सारी बातें बता दी कि किस तरह मैंने दोनों अरब मालकिन औरतों के घर में फिटकरी के बड़े डब्बे देखे थे और आज सलमा के बावर्ची खाने में भी बहुत सारी फिटकरी मौजूद थी। आखिर यह अरबी औरतें करती क्या हैं। मेरी बात सुनकर जैन हंस पड़े और कहने लगे, तुम औरतें तो छोटी छोटी बातों पर उलझ जाती हो, चलो मैं ही पता करके बताऊंगा कि इसके पीछे क्या राज है। दिन तेजी से गुजर रहे थे। मेरा काम बहुत अच्छी तरह जम गया था। मुझे उधर भी औरतों के घर खाना पकाने की आदत हो गई थी। मेरी मम्मी पापा अक्सर मुझे फ़ोन करते थे। जब से मैं जैन के पास आई थी मेरी मम्मी को सुकून हो गया था कि मैंने अपनी अम्मी से कई दफ़ा फिटकरी के बारे में बहुत से सवाल पूछे थे, लेकिन मम्मी को भी ज़्यादा पता नहीं था कि फिटकरी में तेल मिलाकर क्या किया जा सकता है। यह बात मेरे लिए एक हरत जैसी थी। मैं सऊदी अरब आकर पूरी तरह सेट हो गई थी। अब मुझे इंडिया वापस जाने की फिक्र नहीं रही थी। मेरा काम बहुत अच्छा चल रहा था। दोनों अरबी मालकिन मेरा ख्याल रखती थी। खाना भी बहुत ज़्यादा पकाना नहीं होता था, 3-4 खाने पकाने होते थे, वह भी थोड़े थोड़े। ऐसे करके कुछ दिन गुजर गए और राष्ट्रीय दफ्तर से लौटे तो मेरे हाथ पकड़ कर बैठ गए और कहने लगे, आज मैं तुम्हारी परेशानी ख़त्म कर देता हूँ और
میں تمہیں فٹکری کا راز بتاتا ہوں، لیکن ابھی عورتیں یہ نہیں چاہتی کہ یہ راز کبھی کسی کو پتہ چلے، کیونکہ فٹکری استعمال ان کے خاندان سے چلتی آ رہی ہے اور وہ اسے اپنے تک محفوظ رکھنا چاہتے ہیں۔ اس لیے سلمیٰ بھابی نے بھی تمہیں اس بارے میں کچھ نہیں بتایا تھا۔ راشد کی بات سن کر مجھے پریشانی ہونے لگی کہ آخر اس فٹکری سے ایسا بھی کیا کیا جا سکتا ہے جو اس قدر چھپانے کے لائق ہے۔ زین کہنے لگے کہ ہر علاقے کے اپنی رسم رواج ہوتے ہیں اور اسی طرح ہر علاقے کے ٹوٹکے اور علاج ہوتے ہیں۔ تم بھی جب سے یہاں آئی ہو تم نے بہت ساری چیزیں ایسی دیکھی ہیں جو انڈیا میں نہیں ہوتی ہیں، اور جو چیزیں انڈیا میں ہوتی ہیں وہ یہاں نہیں ہوتی ہیں۔ اس طرح فٹکری کا استعمال انڈیا میں کیا جاتا ہے وہ بالکل الگ ہے، جبکہ عربی عورتیں اس سے بالکل الگ قسم کا فائدہ حاصل کرتی ہیں جو حیران ہے۔ اور اگر انڈیا عورتوں کو اس کے بارے میں پتہ ہو جائے تو ہر گھر میں ہی فٹکری کے ٹکڑے نظر آنے لگیں گے۔ میں نے زین کو گھور کر دیکھا اور کہا کہ آپ بتا بھی دیں اور کتنی پہیلیاں بجھاؤ گے۔ میری بات سن کر زین نے مجھے ایک اور ایسا راز بتایا جسے سن کر میں دنگ رہ گئی۔ اپنی 22 سالہ زندگی میں نے آج تک فٹکری کا ایسا استعمال نہیں سنا تھا۔ حیرانی سے زین سے پوچھا کہ آپ سچ کہہ رہے ہیں کیا؟ زین کہنے لگے ہاں بالکل، یہ بات سچ ہے۔ میں اپنے ایک عربی دوست سے پوچھ کر آیا ہوں اور اس نے مجھے یہ ساری باتیں بتائی ہیں۔ میرا عربی دوست وہی ہے جسے میں انڈیا سے فٹکری لا کر مہنگے داموں میں بیچتا ہوں۔ میرے پتی نے مجھے بتایا کہ عربی عورتیں پہلے ایک خاص قسم کا تیل تیار کرتی ہیں جو انہوں نے اپنے بڑے بزرگوں سے تیار کرنا سیکھا ہے۔ ناریل کے تیل میں کچھ ملا کر یہ تیل تیار کیا جاتا ہے۔ اس تیل کو تقریباً 2 مہینے تک رکھ کر تیار کیا جاتا ہے اور پھر فٹکری کو کئی دن رکھ دیا جاتا ہے اور اس کے بعد روز رات کو اس دن والے فٹکری کو پیس کر استعمال کیا جاتا ہے۔ عربی عورتیں ہر رات اسے اپنے پیٹ اور ناک میں لگاتی ہیں اور ان کا ماننا ہے کہ اس طرح ان کے پاس بیٹا پیدا ہوتا ہے۔ اور سنا ہے کہ واقعی جو عربی عورتیں فٹکری والے پاؤڈر استعمال کرتی ہیں ان کے پاس بیٹوں کی پیدائش ہوتی ہے۔ یہ بات میرے لیے انوکھی تھی اور واقعی زین نے نہیں ہے اور نہ ہی مجھے تیل بنانے کا طریقہ آتا ہے۔ میری بات سن کر زین ہنس پڑے اور کہنے لگے مجھے بس اولاد کی خواہش ہے، چاہے وہ بیٹا ہو یا بیٹی، اس بات سے فرق نہیں پڑتا۔ زین کی سوچ جان کر مجھے بہت ہی خوشی کا احساس ہوا تھا کہ دوسرے مردوں کی طرح انہیں اولاد کی خواہش کا اظہار نہیں کیا تھا۔ میں ابھی تک دونوں گھروں میں کام کر رہی تھی اور کچھ ہی دنوں میں میری دونوں مالکنیں پریگننٹ ہو گئی تھیں۔ میں اپنے طور پر خود سے ان کا خیال رکھ رہی تھی اور حیرت کی بات یہ تھی کہ میری دونوں ٹھیک کہاں ہیں۔ اگر انڈیا عورتوں کو اس بارے میں پتہ چل جاتا تو سب عورتیں اس ٹوٹکے کو استعمال کرنا شروع کر دیتی ہیں، مگر مجھے یہ سمجھ نہیں آیا تھا کہ اب عورتیں اس بات کو اتنا چھپا کر کیوں رکھتی تھیں۔ میری بات سن کر راشد کہنے لگے کہ ہر کسی کے اپنے طور طریقے ہوتے ہیں اور زیادہ تر عورتیں بتانا بھی نہیں چاہتی کہ وہ بیٹے پیدا کرنے کے لیے کوئی ٹوٹکا استعمال کر رہی ہیں، خاص کر کے عربی عورتیں۔ زین کی بات سن کر میں نے افسوس بھرے لہجے میں کہا کہ میرے پاس تو اب فٹکری مالکن کے بیٹے ہی ہوئے تھے، شاید ان کا بنایا ہوا تیل واقعی کام طور پر تھا۔ کچھ ہی دنوں میں اوپر والے نے مجھے خوشخبری سے نواز دیا تھا، لیکن میں نے ایسا کوئی تیل استعمال نہیں کیا تھا، پھر بھی مجھے بیٹا دے دیا تھا۔ بیٹا یا بیٹی یہ سب اوپر والے کے ہاتھ میں ہی ہے، لیکن ہم انسان ہمیشہ اپنے طور طریقے پر تبدیلی کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور عربی عورتیں بھی ایسے ہی
ایک تکلیف استعمال کر رہی تھی۔ میں یہ بات تو نہیں جانتی تھی کہ کتنی عربی عورتوں کے گھر پھٹکری موجود تھے۔ کیا آپ لوگ بھی بیٹے کے لیے اس طرح کے ٹوٹکے استعمال کرتے ہیں یا پھر کبھی عربی عورتوں کی پھٹکری کے ٹوٹکے کو سن رکھا ہے؟ کمنٹ میں اپنی رائے ضرور بتائیے اور ہمیں بتائیے کہ کیا بیٹا ہی ضروری ہے؟ اگر اوپر والا ہمیں بیٹی دینا چاہتا ہے تو کیا اس میں کوئی برائی ہے کہ آپ کے علاقوں میں بھی بیٹوں کی پیدائش کے لیے ایسے ٹوٹکے کیے جاتے ہیں؟ دھنیہ واد۔